बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गुर्दे इंसानी जिस्म का एक बहुत अहम हिस्सा है। ये ना सिर्फ फाजिल मादों को फिल्टर करते हैं बल्कि पानी को भी जिस्म में जो है मुतवाज़न रखते हैं, लेकिन इनकी खराबी से बहुत बड़ा नुकसान या फिर नुकसानात हो सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं इन चीज़ों पे बात करूंगा कि कौन सी खुराक इस्तेमाल करनी चाहिए गुर्दों की खराबी में, किन चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए और कौन सी ऐसी एहतियाती तदाबीर हैं जिन पे हम अमल करके गुर्दों की खराबी को रोक सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये समझने की ज़रूरत है कि गुर्दे ख़राब क्यों होते हैं। ऐसी क्या चीज़ें करता है जिसकी वजह से गुर्दे जो हैं वो ख़राब हो जाते हैं। तो गुर्दे ख़राब होने की बहुत सारी वजूहत हैं, कुछ बीमारियां हैं, कुछ खुराकें हैं और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो लोग बहुत ज़्यादा नमक इस्तेमाल करते हैं, इसके अलावा जो लोग बहुत ज़्यादा प्रोसेस्ड फूड यानी कि ये जंक फूड, ये जितने भी ये चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, सोडा, पेप्सी, कोक वगैरह, उनके गुर्दे बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। इसके अलावा जो लोग कम पानी पीते हैं, उनके गुर्दे भी जल्दी ख़राब हो जाते हैं। इसके अलावा उम्मुल खुबाइस दो बीमारियां, हाई ब्लड प्रेशर और शुगर यानी कि डायबिटीज़, ये दो ऐसी बीमारियां हैं, अगर ये कंट्रोल में ना हो तो गुर्दे बहुत ज़्यादा जल्दी जो हैं वो ख़राब हो जाते हैं। इसके अलावा बहुत सी दवाइयाँ भी हैं, खुसूसन बहुत सारी पेन किलर जो कि आम लोग घरों में इस्तेमाल करते हैं, वो खाने के साथ भी जो है आपके गुर्दे बहुत जल्दी खराब हो जाते हैं। तो इन चीज़ों को समझ के हम गुर्दों की खराबी को बहुत जल्दी पकड़ सकते हैं और उसका इलाज भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि गुर्दों की खराबी में आप कौन सी चीज़ खा सकते हैं और ऐसी क्या खुराक आप इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे कि गुर्दों की बीमारी जो है वो प्रोग्रेस ना हो, या अगर आपको होने का खतरा है या आपकी फैमिली में है तो आप उससे बच सकें। जिनको गुर्दों की बीमारी लाहक होती है या फिर उन्हें खतरा होता है कि वो नियर टू सीकेडी कन्वर्ट होने में है, तो उनको चाहिए कि कुछ एहतियाती तदाबीर करें। तो उसमें सबसे पहले उनको चाहिए कि वो जो सोडियम एक नमकियात है वो कम इस्तेमाल करें। वो किन खुराक में कम होता है? वो होता है आपकी सब्जियां, जैसा कि गोभी, शिमला मिर्च और हरी सब्जियां। कोशिश करें कि नमक कम इस्तेमाल करें क्योंकि उसमें भी, साल्ट में भी सोडियम बहुत ज़्यादा होता है। तो आप नमक कम इस्तेमाल करें और ये सारी चीज़ें घर पे पका के आराम से इस्तेमाल करें। इसके अलावा वो चीज़ें जिनमें पोटाशियम बहुत ज़्यादा होता है, वो चीज़ें भी आपने कम इस्तेमाल करनी होती हैं। तो वो किन में कम होता है? वो सेब, नाशपाती, अंगूर, इसके अलावा सब्जियां। तो कोशिश करें कि आप उबली हुई सब्जियां इस्तेमाल करें, उनमें भी पोटाशियम जो है वो बहुत कम होता है। इसके अलावा आप प्रोटीन जो है वो अपनी खुराक में बिल्कुल कम कर दें, जैसे कि आप रेड मीट है, मुर्गी है, दालें हैं, इनको अपनी खुराक में बहुत कम कर दें। इसके अलावा आप सब्जी इस्तेमाल किया करें। इसके अलावा आपने जिस चीज़ से बचना है वो है पानी की कमी, यानी कि पानी एक मतवाजन 8 से 10 गिलास डेली के लाजमी पीने हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपने 8 से 10 गिलास ही पीने। अगर आपको गुर्दों की बीमारी है तो आपने अपने डॉक्टर से डिस्कस करने के बाद कि आप कितने गिलास पानी दिन में पी सकते हैं, ताकि अगर वो ठीक तरह से फिल्टर नहीं कर रहे तो आप उतने ही गिलास इस्तेमाल करें कि जितना वो फिल्टर कर लें, ना कि आप ओवरलोड यानी कि पानी की मिकदार जिसमें बढ़ जाए, उतना खारिज नहीं हो रहा जितना कि आप रिटेन कर रहे हैं, तब भी जो है वो मसला होना शुरू हो जाता है। इसके अलावा आप गुर्दों की बीमारी में जो है वो कुछ जूसेस भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि सेब का जूस। इसके अलावा सेब और करेले का जूस मिक्स करके अगर इस्तेमाल करें तो ये भी गुर्दों की बीमारी में बहुत ज़्यादा जो है वो अहम किरदार अदा करता है और उसे बढ़ने से जो है वो रोकता है। इसके अलावा आपने जिस जूस से परहेज करना है वो है नारंगी का जूस। ये जूस आपने बिल्कुल नहीं इस्तेमाल करना है। इसके मुतबादल आप सेब या फिर अनार या नींबू पानी का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा कर सकते हैं, जो कि गुर्दों की बीमारी के लिए बहुत ज़रूरी है और जो है वो उनको बढ़ने से रोकता है। अब दूसरी बात कि गुर्दों की बीमारी में आपने किन चीज़ों को एहतियाती तदाबीर इस्तेमाल करनी है, कि आपको अगर ये बीमारी लग गई है तो आप इसको बढ़ने से कैसे रोक सकते हैं, या गुर्दे आपके कमज़ोर हो गए हैं तो आप इसको बढ़ने से कैसे रोक सकते हैं। सबसे पहले आपने अपना जो है वो नमक का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा कम कर देना है। नमक के इस्तेमाल में आप कोशिश करें कि आप चिप्स, निम्को, फास्ट फूड, जंक फूड, ये चीज़ें बिल्कुल ना इस्तेमाल करें, क्योंकि इनमें प्रोसेस फूड होता है जो कि गुर्दों को
بیماری کو بڑھا دیتا ہے، اور نمک کی مقدار ان میں کافی زیادہ استعمال ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ نے پروٹین جو ہے وہ بہت کم لینی ہے۔ پروٹین کن چیزوں میں ہے؟ سرخ گوشت یا ریڈ میٹ میں، مرغی میں یا دالوں میں، ان میں پروٹین کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے، تو آپ نے ان کو بھی جو ہے وہ کم استعمال کرنا ہے۔ اس کے علاوہ پروسیس فوڈ، یعنی کہ جو پنیر ہے اس میں کافی زیادہ پروٹین ہوتی ہے، تو آپ نے اس کو بھی اوائڈ کرنا، اور جنک فوڈ کو بھی اوائڈ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ وہ خوراکیں جن میں پوٹاشیم اور فاسفورس کی مقدار کافی زیادہ ہوتی ہے، جن میں آلو، کیلے، ٹماٹر، خشک میوہ جات، یہ چیزیں آپ نے بالکل استعمال نہیں کرنی۔ اگر آپ کو یہ خطرہ ہے کہ آپ کو گردوں کی بیماری لاحق ہو رہی ہے، تو یہ چیزیں جن میں جو میں نے بتائی ہیں کہ جن میں پوٹاشیم اور فاسفورس کی مقدار کافی زیادہ ہے، تو یہ چیزیں آپ نے بالکل استعمال نہیں کرنی۔ اس کے علاوہ جو پانی ہے وہ آپ نے بالکل تھوڑا پینا ہے، اور ڈاکٹر کے مشورے سے کہ آپ اوور لوڈ میں نہ جائیں، اور ایک مناسب مقدار میں جتنا کہ فلٹر ہو سکے وہ استعمال کریں۔ اس کے علاوہ جو انرجی ڈرنکس ہیں جیسا کہ پیپسی، کوک، الکوہل اور کیفین، یہ بھی آپ نے بہت کم استعمال کرنی ہے، کیونکہ یہ بھی گردوں کو زیادہ نقصان پہنچا سکتی ہیں، جس کی وجہ سے گردے زیادہ خرابی کی طرف چلے جاتے ہیں۔ اب ناظرین بات کریں گے کہ ایسی کیا چیزیں ہیں جو ہم نے احتیاطی تدابیر ہم نے کیا کرنی ہے۔ احتیاطی تدابیر وہ ہوتی ہیں جس سے کہ آپ اگر بیماری ہو گئی ہے تو آپ اس کو بڑھنے سے روک سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ نے جو کام کرنا ہے وہ، اگر تو آپ کو شوگر یا بلڈ پریشر ہے تو آپ نے کسی مستند ڈاکٹر کے پاس جانا ہے اور اس بیماری کا علاج کروانا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ ڈپریشن کے پیشنٹ ہیں اور آپ کو اسٹریس بہت زیادہ ہے، تو آپ نے ایک تو اپنے اسٹریس کو کسی کے ساتھ شیئر کرنا ہے، اور کوشش کریں کہ اس اسٹریس سے باہر آ جائیں، کیونکہ جب آپ کسی اسٹریس میں ہوں گے تو جسم کے سارے نظام جو ہیں وہ خراب ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کی نیند پوری نہیں ہے، آپ کی نیند پوری نہیں، تو آپ کی صحت جو ہے وہ بگڑتی جائے گی، آپ کے گردے خراب ہوتے جائیں گے۔ تو کوشش کریں کہ 7 سے 8 گھنٹے جو ہے وہ نیند لازمی پوری کریں۔ اس کے علاوہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے ڈیلی ورزش کرنی ہے، 30 منٹس آپ نے ڈیلی واک کرنی ہے یا لائٹ سی ورزش کرنی ہے، تاکہ جو جسم کا نظام ہے وہ اپنی پوری قوت میں رہے اور آپ کی قوت مدافعت جو ہے وہ بڑھتی رہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کیفین یا الکوہل کے عادی ہیں تو آپ نے وہ چھوڑ دینی ہے۔ اور لیسٹ اور آخر میں جو بات ہے وہ یہ ہے کہ جو ادویات آپ استعمال کرتے ہیں، یعنی کہ جو بھی آپ کسی کو درد کی کوئی پیٹ میں درد ہوئی، بازو میں درد ہوئی، تو وہ خود سے جو ہے وہ پین کلر استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن یہ پین کلر آپ نے جو ہے کسی مستند ڈاکٹر کے نسخے پہ استعمال کرنی ہے، کیونکہ یہ بھی گردوں کی خرابی میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ تو ناظرین یہ تو وہ چند وجوہات تھیں جو میں نے آپ کو بتائی کہ گردوں کی بیماری کن وجہ سے ہوتی ہے، کون سی ایسی خوراک ہے جو اس بیماری کو بڑھا سکتی ہے، کون سی ایسی خوراک ہے جو اس بیماری کو ختم کر سکتی ہے یا کم کر سکتی ہے، اور کون سی ایسی احتیاطی تدابیر ہیں جن کو اپنا کے آپ اس بیماری سے لڑ سکتے ہیں یا اس سے باہر آ سکتے ہیں۔ امید ہے یہ معلومات آپ لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا، لائک، شیئر اور کمنٹ لازمی کریے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔